بسم الله نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قل أعوذ برب الناس. यहाँ पे आपने क्या कहा؟ रब बिन नास, राइट? जी जी। रब है या क्या है? रॉ ज़बर क्या होता है? रब। हाँ, रॉ। रब बिन नहीं, रॉ। और ये रब। वाला जी आऊज़ु मतलब आइन को निकलना है। आऊज़ु। आऊज़ु बी रब्बिन, नॉट अऊज़ु। रब्बिन। जी पढ़िए दोबारा। जी। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। बी रब्बी, नॉट रब्बी। बिरब्बी। रब। जी। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। برب برب बिरब्बिन बिरब्बिन नास। हाँ ठीक है। रॉ रॉ को और ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। रॉ जबर रॉ, रॉ जबर रॉ। रॉ रॉ। कभी भी रॉ जी जबर हो, रॉ जबर के साथ हो तो हमेशा रॉ होने वाला है, रा नहीं। रॉ। जी जी, मोटा ही पढ़ना जैसे है। नॉर हाँ, तो जैसे हम रॉ पढ़ते हैं तो रॉ जबर के साथ रॉ ही रॉ होता है। रॉ। चलिए जी जी। नेक्स्ट पढ़िए, जिक्र उस्मान। हिज्जे नहीं पढ़ना क्या सर? नहीं नहीं, छोड़ दीजिए। अगर आप मालिकिन अगर इसमें नास। कोई ऐसी एक है कि जिसको हिज्जा करके ही पढ़ना है तो कर सकती है, लेकिन अगर जो पढ़ सकती है तो छोड़ दीजिए हिज्जा। पढ़िए दोबारा। मालिकिन नास। नेक्स्ट पढ़िए, जमीला रज्जाक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इलाहिन नास। जो म्यूट है, जो अनम्यूट है म्यूट कर दीजिए। नेक्स्ट पढ़िए, जहरा हेरा। हेरा पढ़िए। من من شر الوسواس الخناس. हाँ, एक साथ पढ़िए बिना स्टॉप करे। من شر الوسواس الخناس. नेक्स्ट पढ़िए, नुहा हरमैनी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم रहीम, हाँ से الذي पढ़िए, रहीम। الرحيم رحيم الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس. नेक्स्ट पढ़िए, जैनब। السلام عليكم. वालेकुम अस्सलाम। من الجنة والناس. दोबारा पढ़िए। من الجنة والناس. गुड। नेक्स्ट पढ़िए, खुशबू शेख। चलिए दो सूरह ही हम कर लेते हैं, मुझे लगता है कि ये जो छोटे छोटे सूरह हमें याद है, तो मुझे लगता है कि इतना ज्यादा इसमें है नहीं। चलिए खुशबू शेख पढ़िए, बिस्मिल्लाह करके पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल आउज़ु कुल आउज़ु बिरब्बिल कुल आउज़ु बिरब्बिल फलक। देखिए, एक चीज मैं क्लियर कर देता हूँ सबके लिए। मेरे क्लास में, और सिर्फ मेरे क्लास के लिए नहीं, हमेशा कुरान तरतील के साथ पढ़ना है। एटलीस्ट हदर के साथ पढ़िए, हदर से कमतर नहीं, कभी भी स्पीड मत पढ़िए। ठीक है, चाहे औज़ु बिल्लाह में भी हो, बिस्मिल्लाह में भी हो, तो उससे पढ़ाई में क्वालिटी आती है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो कहता है कि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, अल्लाह सुब्हानहू व तआला सिर्फ नहीं कहा वरत्तिलिल कुरआन, के तरतील के साथ पढ़ो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहा है कि वरत्तिलिल कुरआन, तरतील के साथ पढ़ो। और तरतीलन मतलब तरतील करने की तरह तरतील करो। बस नॉर्मल बस ऐसे ही पढ़ दो, ऐसा नहीं है। तो बहुत ही तरतील के साथ, बहुत ही तजवीज के साथ, एकदम जैसे पढ़ना है, उसका हर एक जो लेटर है उसका तलफ्फुज करके, हक अदा करके सही से हमें पढ़ना है। चलिए दोबारा पढ़िए। कुल आउज़ु बिरब्बिल फलक। ये वाला क्या है? अभी मैंने क्या बोला अभी? बिरब्बी। हाँ, रब्बी, रब्बी नहीं। रॉ जबर कभी भी रा नहीं, रॉ। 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 रॉ नॉर्मली जो लेटर है रॉ, रॉ जबर भी हम्म। हमेशा रॉ है। दोबारा पढ़िए।
कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक रब्बिल, रब्बिल फलक रब्बिल नहीं, रब्बिल। रब्बिल पढ़िए। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक फलक, फलक नॉट फलक, काफ से नहीं है, कॉफ से, फलक। फलक हाँ फलक, गुड। फलक मतलब जो जो रात खत्म होने वाला और जो सुबह शुरू होने वाला टाइम है जो। तो चलिए नेक्स्ट पढ़िए, नेहा पढ़िए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिन रहमान शर्रि रहीम मा नहीं, रहमान रहीम, एकदम क्लियर पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहमानिर रहीम नहीं, रहमान, रहमान नहीं, रहमान, रहमान। रहमान रहमानिर रहमानिर्रहीम रहीम। रहमानिर्रहीम। प्रैक्टिस कीजिए। हम दोबारा औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह भी चलेंगे सूरह फातिहा के पहले, लेकिन अभी से प्रैक्टिस कर लीजिए। चलिए। मिन शर्रि मा खलक मीम को थोड़ा गुन्ना कीजिए, और मिन शर्रि मा खलक मीम नसल साउंड, नाक से गुन्ना कीजिए। मिन शर्रि मा खलक हाँ, नेक्स्ट बढ़िए, राजिया। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। दोबारा पढ़िए, मीन गुन्ना कीजिए। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। इज़ा वक़ब। इज़ा वक़ब। वमिन हाँ, शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। गुड। नेक्स्ट पढ़िए, सबाहत फातिमा खान। वमिन शर्रि नफ़्फ़ासातिल फिल उक़द। हाँ, आपकी आवाज़ नहीं आई, लेकिन मुझे लगता है आपने यहाँ पे शर्री करके फिर नफ़ा। दोबारा पढ़िए। वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द। एक तो आपकी आवाज़ पूरा एकदम क्लियर नहीं आ रही है, और मुझे लगता है कि आप यहाँ पे रुक रही है, शर्री करके फिर बोल रही है कि नफ़ा, राइट, या कुछ और बोल रही है। जी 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 सर। तो यहाँ पे आप हिज्जा वमिन कीजिए। वमिन शर्रि नफ़्फ़ासातिल यहाँ पे हिज्जा फिल कीजिए, उक़द। और यहाँ से इतना हिज्जा कीजिए। शीन ज़बर शाह रा रा अलिफ रा रा नून ज़ेर रिन। शीन ज़बर शाह रा नून ज़ेर रिन। इन रॉ ज़बर शर। शीन रा ज़बर शर रा नून ज़ेर रिन। शरिन नून फा शारिन, ज़बर नफ। शारिन या क्या है बताइए। शरिन रा नून हाँ, ज़ेर रिन। शर्रिन, शर्रिन एकदम क्लियर, आवाज में क्लैरिटी लाइए। शरिन वमिन हाँ, शर्रिन, शरिन। थोड़ा लाउड लाउड, और जब भी कुरान पढ़िए, कोई सी भी बुक पढ़िए, क्लास में बातें करिए, थोड़ा लाउड लाउड करे, ताकि अंदर जो डर है वो खत्म हो जाए। शर्रिन एकदम क्लियर, गलत हो तब भी एकदम क्लैरिटी के साथ, ताकि आपकी जो गलतियां वगैरह है वो सुधर जाए। शर्रिन, जी जी। शर्रिन। शरिन हाँ, अब पढ़िए एक व साथ। वमिन शरिन नफ़्फ़ासाति फिल उक़द। हाँ, रुकना नहीं है कभी भी, मतलब आयत के बीच में रुकना नहीं है, अगर कभी भी सांस खत्म हो जाए फिर दोबारा मिला के पढ़िए। तो यहाँ पे छोटी आयत है, तो पढ़िए एक साथ। वमिन शर्रिन नफ़्फ़ासातिल फिल उक़द। मोमिन, फर्स्ट गुन्ना, शर्रिन, और यहाँ पे रुकना नहीं है, वन शर्रिन करके रुकना नहीं है। नफ़ासाती, रुकना नहीं है। फिर उक़द, उक़द नहीं, उक़द, क़ा, क़ाफ ज़बर क़ा, हमेशा क़ाफ ज़बर क़ा। उक़द। हाँ, पढ़िए एक साथ, पढ़िए दोबारा। वमिन शर्रि नफ़्फ़ासातिल फिल शर्री उक़द। नहीं, शर्री नहीं।
ومن ومن شر شر ومن شر شر النفا ومن شر نفسات شرن في بول العقد ایک تو شرن بول کے آپ گننا نہیں کر رہی ہے اور دوسری بار آپ رک رہی ہیں، تو گننا بھی کرنا ہے، رکنا بھی نہیں ہے. ومن شر النفسات في العقد ہاں اب تو صحیح ہے، لیکن یہاں پہ صحیح ہے تھوڑا ادھر ادھر ہو گیا. ادھر نفاثاتی، نفا کھینچنا ہے، سا کھینچنا ہے، تی نفاثاتی فی العقد. پڑھیے ایک نف ساتھ دوبارہ. نفس ومن شر النفسات في العقد ہاں شرن گننا کرنے. فی العقد پڑھیے، فی العقد، في العقد فی العقد، عقد قد. عقد ہاں فی and العقد، fish فی عقد العقد ومن في شر العقد في العقد النفاثات في العقد ومن شر ومن شر النفاثات في العقد. نفسات في العقد ہاں ومن پریکٹس کیجیے. شر نفسات في العقد شر نہیں، شر النفاثات في العقد. شر النفسات في العقد نفاثات، نفاثات نہیں، نفاثات في العقد. نفسات في العقد ساتل نہیں، نفاساتی، بس تی، تل نہیں، تی. فی العقد، فیل میں جا کے فیل ہونے والا ہے. نفاساتی فی العقد. نفسات نفسات نفاساتل نہیں. نفسات في العقد ہاں یہاں پہ آپ ہجے کیجئے، اتنا ہجے کیجئے. نون فا زبر نف فا زبر نون فا زبر نف فا زبر فا نفا ہم سا زبر سا سا زیر تی نفساتی ہاں تو نفاساتی، تو نفاساتل نہیں، ٹھیک ہے. یہاں پہ فا میں فا سے پہلے الف لام ہے نہیں، تو نفاساتل ہمیں نہیں کہنا ہے. ومن شر النفاثات في العقد. آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. چلیے نیکسٹ پڑھیے. سائنس سمجھم پریکٹس کیجیے. السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. ومن شر حاسد اذا حسد. دوبارہ پڑھیے. ومن شر حاسد اذا حسد. یہاں پہ آپ کیا پڑھ دیں؟ شررن. را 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 زیر ری. ہاں ہاں، ومن شرری یا شررن کیوں پڑھ رہی شرین ہیں؟ شرین حاسدین شر، اذا ہاں حسد. وہی میں پوچھ رہا ہوں کہ شررن کیوں ہے، رن کیوں ہے؟ ومن شر ری حاسدین اذا حسد. حاسد، حاسد، حاسد حاسد إذا حاسد حسد. اذا حسد. ومن شر حاسد، شر نہیں، شر شر حاسد. اذا دیکھیے ایک چیز حسد. میں بتا دیتا ہوں، اگر واٹ کے آخر میں نون ساکن نہیں ہے یا تنوین نہیں ہے، زبر دو زبر دو زد دو پیش، تو لاسٹ میں جو نون آتا ہے انگلش میں این آتا ہے، وہ نہیں آتا ہے. جیسے آپ نے کہا یہاں پہ شررن، تو شررن، آر آئی این رن. تو انگلش میں رون، رن. یہ جو لاسٹ میں جو نون ہے یا انگلش میں این ہے، کبھی بھی اگر تنوین نہ ہو تو نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو دوبارہ پڑھیے لاسٹ ٹائم. ومن شر حاسد اذا حسد. اذا نہیں، اذا حمزہ، اذا حمزہ زیر اذا اذا حسد. حسد. اذا حسد. ہاں چلیے، اور کوئی باقی نہیں ہے نا؟ میں دوبارہ پوچھتا ہوں سب سے. چلیے یہاں سے پڑھیے. تسلیم پڑھیے. جی سر.
सर शुरुआत कर चूं हाँ हाँ, पढ़िए यहाँ से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिल फलक रब्बिल नहीं, मैंने अभी बताया आपको। बिरब्बिल हाँ पढ़िए एक साथ। कुल औज़ु बिरब्बिल नास ये वाला पढ़ना है आपको। जी जी सारी सर मैं ये वही दोबारा बोल के पढ़ी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिल फलक अभी भी रा आया है, बताइए सही रॉ कीजिए। रॉ हाँ जी एक साथ पढ़िए। बी बिरब्बिल फलक फलक, कॉफ से फलक। फलक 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 नहीं, फलक। फलक। फलक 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 नहीं, के नहीं, ठीक है, के एच नहीं, ख नहीं। फा आपको फा कहना है हाँ ये वाला तो फा है, लेकिन इसके लिए मैं बता रहा हूँ फलक, कॉफ से। ख जी फलक फलक। फलक। फलक फलक। फलक। फलक नहीं, फलक। ये जो आवाज है, फलक ये आवाज। हाँ, जी तो दोबारा एक साथ पढ़िए। फलक कुल औज़ु बिरब्बी फलक रब्बी नहीं। रब्बिल रब्बिल हाँ तो ठीक है, मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ। रब्बुन। रब्बुन। रब्बुन, ठीक है। क्या बताना है आपको? रब्बुल रब्बुल हाँ, रब्बुल या रब्बुन कुछ भी बताइए, लेकिन आपको रब्बुन 50 बार प्रैक्टिस करनी है। कितनी मरतबा? 50 मरतबा ठीक है, प्रैक्टिस कीजिए, मैं कल सुनने वाला हूँ। जी जरूर ठीक। इंशाल्लाह नेक्स्ट पढ़िए जिक्र उस्मान। من شر ما خلق नेक्स्ट पढ़िए जमीला रसा। ومن شر غاسق إذا وقب नेक्स्ट पढ़िए जहरा हिरा। हिरा पढ़िए। ومن شر النفاثات في العقد नेक्स्ट पढ़िए नुहा हरमैन। وم- ومن شر حاسد إذا حسد हाँ गुड, ये वाला सीन है। लास्ट टाइम स्वाद आ गया था, ठीक है गुड। नेक्स्ट पढ़िए حاسد हासिदिन। हासिदिन हो जाएगा तो स्वाद से हो जाएगा, हासिदिन। गुड। حاسد नेक्स्ट। नेक्स्ट पढ़िए खुशबू शेख। लास्ट आयत पढ़िए। कुल औज़ु बिरब्बिन नास दोबारा पढ़िए। कुल औज़ु बिरब्बिन नास मैंने अभी आपको कहा कि रा नहीं, रा नहीं। रॉ कुल औज़ु बिरब्बिन नास रू नहीं, रा जबर रा। रॉ ज़बर रॉ कुल औज़ु बिरब्बिन नास रब्बिन, गुन्ना करना है आपको, रब्बिन नास। रब्बिन नास और ज्यादा गुन्ना कीजिए, रब्बिन नास। रब्बिन नास कुल अऊज़ु अऊज़ु बिरब्बिन नास। आपको भी रब, रब इस वर्ड को 50 बार तो प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है? आपको और तस्लीम को मैं कल सुनने वाला हूँ। एक बार और अगर बता करने से, दीजिए हजरत हाँ रब्बुन या रब्बुल या रब्बिल कुछ भी करिए, लेकिन रॉ कहना है आपको, ठीक है? रॉ यहाँ पे, ठीक है यहाँ पे रब्बिल है तो आप रब्बिल ले लीजिए। हम्म, तस्लीम को भी मैं बता रहा हूँ, मतलब जिसका भी रा हो रहा है अभी भी सबको बता रहा हूँ। अगर रा अभी भी हो रहा है तो रब्बिल, यहाँ पे है रब्बिल, वहाँ पे है रब्बिल, यहाँ पे है रब्बिल। तो रब्बिल ले लीजिए या रब्बिल ले लीजिए। 50 बार आपको प्रैक्टिस करनी है बस। अगर जी 50 बार सर भी सही नहीं सर होता है, रब्बुल बोलना रब्बुल हाँ रब, हाँ रब्बुल पढ़िए, कुछ भी पढ़िए, हो जाएगा। बस आपको रॉ कहना है, ठीक है? जी रब्बुल रॉ जी ठीक है चलिए जरूर नेक्स्ट इंशाल्लाह पढ़िए फिहा जन्नत। और मलिकिन एक चीज, नास हाँ पढ़िए, दोबारा पढ़िए। मलिकिन नास और एक चीज और मैं बता देता हूँ। आप लोगों को मैंने बोला कि आप लोग जो अरब के जो इमाम साहब है या जो कारी साहब है उनको सुनिए। तो बहुत स्टूडेंट मुझसे पूछ रही थी कि किनका सुने, तो मैंने किसी का नाम इसीलिए नहीं बताया। देखिए हर एक का जो जायका, जो टेस्ट अलग अलग है।
تو اسی لیے میں نے نہیں بتایا کہ مان لیجیے میں کسی کا سنتا ہوں، حالانکہ میں کسی ایک کا نہیں سنتا ہوں، تو اگر بس آپ انہی کو سنتے لگیں گے، لیکن میں اسی لیے نہیں بتایا ہوں تاکہ آپ لوگ اپنا اپنا سنیے. آپ سرچ کیجیے، مان لیجیے سورۃ الناس سرچ کر لیجیے، سورۃ الفلق سرچ کر لیجیے، بس سنیے، جتنے سامنے جتنے سر آ رہے ہیں سنیے، پھر مان لیجیے 10 15 آپ سنیے، پھر سنتے سنتے آپ دھیرے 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 کسی کا آپ کا اچھا لگے، ہاں یہ مجھے اچھا لگتا ہے، ایسا ایسے ہی آپ اپنا خود چوز کیجیے. بہت سارے ہیں، جیسے آپ سن سکتی ہیں کہ صدیق منشا بھی ہے، اور قاری عبد الباسط بھی ہے، اور جو کعبہ کی امام ماہر المعقلی ہے، اب جیسے ایوب رحمہ اللہ ہے، قطر کے قاری ہے. میں بہت سارے سنتا ہوں، تو کسی ایک کا نارملی میں سنتا نہیں ہوں. جب مجھے سودنگ وائس سننا ہے، ایک دم رونا جیسا آواز، مجھے اس فیلنگ چاہیے ہوتا ہے، تو میں صدیق منشا بھی سنتا ہوں. جب مجھے ایک دم قرات میں بہت زیادہ یہ چاہیے ہوتا ہے، تب میں نارملی جو عبد الباسط کو سنتا ہوں. جب میں نارملی حدر یا ترتیل میں سننا ہے، تو میں زیادہ ایوب رحمہ اللہ اور حیثم الدخین کو سنتا ہوں. ایسے ہی آپ لوگ خود چوز کیجیے کس کو سننا ہے، مطلب 10 15 قاری کو یا اس سے زیادہ آپ سنیے، بار بار سنتے سنتے کچھ مہینہ ہو جائے گا، پھر کسی ایک دوسرے کو آپ کو ایک دو کا آپ کو اچھا لگ جائے گا، ہاں یہ میرے حساب سے صحیح پڑتا ہے، اس کا جو الحان ہے، اس کا جو مطلب مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اسی لیے میں بول رہا ہوں کہ آپ خود چوز کیجیے مطلب کن قاری کا سننا ہے آپ کو. ٹھیک ہے، چلیے نیکسٹ پڑھیے، نیہا پڑھیے. إله الناس گننا کیجیے، إله الناس اور گننا کیجیے، زیادہ گننا کیجیے، إله الناس اور زیادہ گننا کیجیے، إله الناس اور زیادہ گننا کیجیے. گننا کرنے کی بول رہا ہوں میں یہاں پہ. إله الناس الہ الناس، إله الناس اور گننا کرنے کو بول رہا ہوں. چلیے آپ ہن کر کے إله كسر آپ ہن کر کے اب الہن کر کے 10 سیکنڈ رکیے. چلیے إله الناس آپ 10 سیکنڈ کرتے رہیے. إله الناس 10 سیکنڈ ہو گیا. ناس نہیں، ٹھیک ہے، ناس، الہ الناس. إله الناس ہاں تو اب الہ الناس ایسا نہیں، الہ الناس. إله الناس نیکسٹ پڑھیے رضیہ. من شر الوسواس الخناس الذي ہاں یہاں پہ گننا کیجیے، من شر اور زیادہ گننا کیجیے. من شر الوسواس الخناس الذي. ہاں بس خناس یہاں پہ چھوڑ دیجیے، ابھی ایک ایک ایڈ کر کے چل رہے ہیں. لیکن ایک چیز بتائیے، یہاں پہ اچھا جیسے اچھا لام ہے، یہاں پہ 2 جی جگہ ہلکا گننا ہو رہی ہے، یہ نہیں کرنا ہے. شرل ایسا نہیں کرنا ہے، شرل جی وس ایک دم ترنت ہی، شرل وس. پھر سے پڑھے. من جی شر الوسواس شرل، یہ الخناس. جو گننا ٹائپ ہو رہا ہے شرل، اس میں گننا نہیں کرنا ہے. شر من شر الوسواس الخناس. ہاں ابھی بھی گننا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کو پریکٹس کیجیے. من شرل وس، شرل وس، شرل وس، واصل خن، واصل شر خن، واصل ایسا نہیں، یا شرل ایسا جی نہیں. من جی شرل وس. اگر آپ کو یہاں پہ صحیح کرنا ہے تو تھوڑا ٹائم لگے گا، جی کیونکہ آپ اس میں اگر تعود ہے، اس میں آپ جی پہلے سے ایسے پریکٹس ہے، تھوڑا ٹائم لگے گا. تو اس کے لیے آپ کو شرل وس، جی شرل وس، اور یہاں پہ واصل خن، واصل خن ایسے کر کے پریکٹس کرنا ہے آپ کو. تو من جی. شرل وس واصل من خن. من شر الوسواس الخناس. گڈ. خناس، اس میں تھوڑا اور زیادہ گننا کیجیے گا، ٹھیک ہے. جی نیکسٹ پڑھیے صباحت فاطمہ خان. الذي يوسوس في صدور الناس. اس کو پڑھیے، اس واٹ کو.
الذي يوسوس في یوس صدور ویس نہیں، الناس یہاں پہ بیس نہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ کھینچنا نہیں ہے آپ کو. یوس ویسو، ویسو ناٹ يوسوس ویسو. ہاں یوس ویسو. يوسوس في ہاں صدور الناس فی صدور، ایسا نہیں، فی صدور ایک دم فلو کے ساتھ، جتنا فلو کے ساتھ آپ پڑھ سکتے اتنا ہی بہتر لگے گا سننے میں. فی صدور، ایسا نہیں، فی صدور. في صدور الناس گڈ. تو دوبارہ ایک ساتھ پڑھیے لاسٹ ٹائم. الذي يوسوس في صدور الناس. ہاں فاسٹ تو آپ کو الذی بول کے اسٹاپ نہیں کرنا ہے، فاسٹ یہ والا. دوسرا والا یوس ویسو، آپ یوس ویسو نہیں، یوس ویسو، ٹھیک ہے. یوس ویسو آپ کو 50 مرتبہ پریکٹس کرنی ہے. کتنی وسو مرتبہ؟ وسو 50 جی مرتبہ پریکٹس، 50 بس 50 یوس ٹائم ویسو، بس اسی ورڈ اور کچھ بھی مت، کوئی دوسرا ورڈ نہیں. یوس ویسو، یوس ویسو 50 ٹائمس. نیکسٹ پڑھیے. يوسوس ہاں شائستہ انجم. من الجنة والناس. دوبارہ پڑھیے. من الجنة والناس. ہاں جنتی ون، جنتل نہیں، ٹھیک ہے. من جنة الجنتی والناس. والناس. سیکنڈ ٹائم کوئی باقی ہے؟ زینب، زینب پڑھ چکی ہے سیکنڈ ٹائم. نہیں سر نہیں پڑھا. ہاں چلیے پڑھی، فاسٹ آیت پڑھیے. قل اعوذ برب الناس. دوبارہ پڑھیے. قل اعوذ برب الناس. نو گڈ. اور کوئی باقی نہیں ہے نا سیکنڈ ٹائم؟ سوری، کوئی باقی ہے سیکنڈ ٹائم پڑھنے میں؟ سب کا چلیے ہو میں گیا. اس، جی ہاں تو چلیے میں اس کو ایک بار بتا دیتا ہوں. ابھی میں اتنا ٹائم بھی ہے نہیں کہ ہجے کا، تو میں اسے نارمل بتا دیتا ہوں. اعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے. قل اعوذ برب برب الناس. قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة، not جنة، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ رب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. قد not قد. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر not شر، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق،
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اور کوئی آیات دوبارہ بتاؤں؟ اگر اس میں بھی کوئی سبھی ورڈ اگر ہج وغیرہ کرنا ہے تو ابھی تو ٹائم ہے نہیں آج، تو انشاءاللہ ہم کل کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اور میں سب سے سننے والا ہوں، ہاں پوری سورہ سب سے سننے والا ہوں.